कहते हैं कि कुछ लोगों को इज्जत रास नहीं होती। ऐसे लोगों की जब इज्जत की जाती है तो वो कमजर्फ पैमाने की तरह फौरन ही छलक जाते हैं और औकात से बाहर हो जाते हैं। ऐसा ही कुछ एक मशहूर नाम नेहाद एंकर गरीदा फारूकी के साथ हुआ। मोहतरमा को भी इज्जत रास नहीं, बल्कि यूं कहना चाहिए कि मोहतरमा अपनी जिल्लत करवाने के लिए खुद मौके तलाश करती रहती हैं ताकि वो सुर्खियों का हिस्सा बनती रहे और उनकी अहमियत बनी रहे। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आपसे गुजारिश है कि बगावत टीवी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को जरूर क्लिक करें ताकि तमाम वीडियोस आपको बर वक्त मिलती रहे। इस कंट्रोवर्सी का आगाज कल उस वक्त हुआ जब अरशद शरीफ नामी एक और ब्लैक मेलर सहाफी एंकर ने वजीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार के भेजे हुए आमों को ये कहकर कबूल करने से इनकार कर दिया कि ये आम सरकारी पैसों से खरीदे गए हैं, इसलिए इन पर किसी गरीब का ज्यादा हक है, इसलिए मैं ये वसूल नहीं करूंगा। यहाँ पर सबसे पहली बात तो ये है कि ये बात इखलाकियात से बहुत ही गिरी हुई है कि जब आपको आम एक जाती हैसियत में भेजे गए हैं और अगर आपने ये तोहफा कबूल नहीं करना तो ना कीजिए, लेकिन यहाँ इस नाम नेहाद शरीफ एंकर ने हमेशा की तरह ब्लैक मेलिंग करते हुए और इखलाकियात की धज्जियां उड़ाते हुए आम वापस करने का ट्वीट कर दिया और सरेआम उस्मान बुज़दार जैसे सादा और शरीफ आदमी पर यह इल्जाम लगा दिया कि ये सरकारी पैसों से खरीदे गए आम हैं। इस ट्वीट के आते साथ ही तर्जुमान वजीर आला पंजाब डॉक्टर शहबाज गिल ने एक जवाबी ट्वीट किया और दो टोक अल्फाज में बताया कि ये सरकारी पैसे से नहीं बल्कि वजीर आला ने अपनी जेब से आम भिजवाए थे और ये आम सिर्फ आपको ही नहीं बल्कि तमाम अहम लोगों को भिजवाए थे। इन आमों को भिजवाने का मकसद पब्लिक रिलेशंस को बेहतर तरीके से डेवलप करना था। अरशद शरीफ की आप ज़हनी हालत का अंदाजा इसी से लगा लें कि ये वो शख्स है जो कहता है कि नवाज शरीफ को जेल भिजवाने और पानामा लीक्स का मुकदमा लड़ने में उसके प्रोग्राम का हाथ है और सारा क्रेडिट अरशद शरीफ को जाता है, ना कि इमरान खान को। इमरान खान तो मुफ्त में क्रेडिट लेता है। अरशद शरीफ और रऊफ क्लासरा ने इमरान खान से यूं जाती दुश्मनी पाल रखी है जैसे खुदा न खास्ता इमरान खान ने इनसे इनकी हमशीरा का हाथ मांग लिया हो। रऊफ क्लासरा का जिक्र हुआ तो यहाँ ये बताता चलूं कि रऊफ क्लासरा ने अपने एक ट्वीट में यहाँ तक लिखा था कि इमरान खान को वजीर आजम बनवाने वाले ही हम सहाफी हैं, इसलिए उसको हमारा शुक्रगुजार होना चाहिए। यानी अंदाजा लगाएं कि ये किस कदर ज़हनी तौर पर मुफलिस लोग हैं। और ब्लैक मेलिंग का ये आलम है कि जुल्फी बुखारी पर इन्होंने 2 दर्जन से ज्यादा प्रोग्राम किए, अलीम खान पर इन्होंने कोई 50 से ज्यादा प्रोग्राम किए। ये सब वन साइडेड प्रोग्राम थे। इमरान खान से जाती जेलसी ने इन लोगों की नफ्सियात ही तबाह करके रख दी है। अब वापस आते हैं अपने टॉपिक की तरफ। इस किस्से के बाद शाम को गरीदा फारूकी ने एक प्रोग्राम किया जो कि कश्मीर पर था और यकीन कीजिए कश्मीर पर पूरे 5 मिनट का इंट्रो दिया और 34 मिनट के इस प्रोग्राम में से 26 मिनट गरीदा फारूकी ने आमों पर प्रोग्राम किया, जिसमें शुरू के 5 मिनट थे और दरमियान में एक 3 मिनट की गुफ्तगू एक नून लीग के मेहमान से की गई थी। सिर्फ 8 मिनट कश्मीर को दिए गए और 34 मिनट के इस प्रोग्राम में से 26 मिनट पर आमों पर बहस की गई। ये है इन ब्लैक मेलर्स सहाफियों का असली चेहरा, जो मालूम नहीं कि सहाफी कैसे बन गए। गरीदा फारूकी ने आमों पर तो बहुत सवाल किए थे, लेकिन क्या वो हमारे इस सवाल का जवाब देगी कि आखिर उसने कश्मीर का नाम इस्तेमाल करके किस मकसद के तहत 34 मिनट में से 26 मिनट का प्रोग्राम आमों पर जाया किया। यानी इतनी बड़ी धोखेबाजी और वो भी कश्मीर के नाम पर। और सबसे बड़ी बात यह है कि एक ऐसी फजूल और घटिया लॉजिक पर प्रोग्राम किया कि सर पीटने को दिल चाहता है। शहबाज गिल ने अपने पहले ही ट्वीट में बता दिया था कि अगर किसी को आम कबूल नहीं करने तो ना करे, लेकिन इसको सरकारी पैसों का मत कहिए क्योंकि ये आम वजीर आला पंजाब ने अपनी जेब से खरीदे हैं। और ये बात 2 टोक अल्फाज में बता दी गई थी। सवाल गरीदा फारूकी ने शहबाज गिल से पूछा तो शहबाज गिल ने दोबारा 2 टोक अल्फाज में बता दिया कि ये आम जाती पैसों से खरीदे गए हैं, ना कि सरकारी पैसों से। लेकिन गरीदा फारूकी ने इस बात पर इसरार करना शुरू कर दिया कि नहीं, ये सरकारी पैसों से खरीदे गए हैं। क्या ये है इन लफाफों की सहाफत? यानी अगर तुम्हारे पास सरकारी पैसों से खरीदे गए आमों का कोई सबूत है तो वो पेश कर दो, वरना तर्जुमान की बात पर यकीन कर लो। ये क्या बात हो गई कि वो आपको बता रहा है, हकीकत बता रहा है, फैक्ट्स के साथ बता रहा है कि आम सरकारी पैसों से नहीं खरीदे गए और आप एक ही बात मुसलसल किए जा रहे हैं कि नहीं जनाब ये आम सरकारी पैसों से खरीदे गए हैं।
اب ذرا آپ کو غریدہ فاروقی کا ماضی تھوڑا سا بتا دیں۔ یہ ایک FA پاس عورت ہے جس نے اپنے گلیمر کو سیڑھی بنا کر 2012 میں میڈیا کی دنیا میں قدم رکھا اور کھمبوں پر چڑھ کر اس نے اس وقت عمران خان کے جلسوں کی کوریج کی اور لوگوں کی توجہ کا مرکز بنی۔ جیسے ہی 2013 میں نون لیگ کی حکومت دوبارہ آئی تھی، اس نے پھر سے اپنے گلیمر اور حسن کو استعمال کرتے ہوئے اس وقت کے وزیر اعلیٰ پنجاب شہباز شریف کی عورتوں سے متاثر ہونے والی کمزوری کا فائدہ اٹھایا اور اس کے ساتھ ایک خفیہ شادی کر لی، تو یوں وہ پنجاب کی رانی بن گئی۔ شہباز شریف جہاں جاتا تھا یہ اس کے ساتھ ہوتی تھی۔ نون لیگ کی حکومت سے پہلے تک یہ نون لیگ پر تنقید بھی کرتی تھی، لیکن جیسے ہی یہ خفیہ شادی ہوئی اس کے بعد سے آج تک غریدہ فاروقی نے نون لیگ کے خلاف اور PTI کے حق میں ایک بھی پروگرام نہیں کیا، اور اس بات کو 6 سال ہو گئے ہیں۔ یہ کیسے خود کو نیوٹرل اینکر کہہ سکتے ہیں جنہوں نے کئی سال سے ایک ہی لائن لی ہو اور وہ کہتے ہیں کہ وہ نیوٹرل ہے؟ غریدہ فاروقی کا ماضی کا ایک اور پہلو یہ بھی ہے کہ یہ امیر گھروں کو کام کرنے کے لیے چھوٹی عمر کی بچیاں بھی سپلائی کرتی تھی، اور ایسے ہی ایک کام کرنے والی چھوٹی عمر کی بچی پر اس نے نشے کی حالت میں بہت تشدد کیا، جس پر یہ بات منظر عام پر آ گئی اور غریدہ فاروقی پر کیس بن گیا۔ اس نے شہباز شریف کے ساتھ اپنے ناجائز تعلقات کا خوب فائدہ اٹھایا اور اس کیس سے اپنی جان چھڑوا لی، لیکن اس دوران ایکسپریس نیوز نے اسے کام سے نکال دیا تھا اور کافی عرصہ بے روزگاری کے بعد اس نے آج نیوز جوائن کر لیا۔ اب یہاں پر سوال تو یہ بھی بنتا ہے کہ ان بے روزگاری کے دنوں میں غریدہ فاروقی کے میک اپ اور دوسرے لوازمات کا خرچہ کون اٹھاتا تھا؟ ذرا یہ منی ٹریل بھی دے دے، ابھی پتا چل جائے گا کہ کس نے پنجاب حکومت کے سرکاری وسائل اور پیسے کو لوٹا ہے اور کس نے نہیں۔ کچھ عرصہ پہلے غریدہ فاروقی نے دیا میر اور بھاشا ڈیم کے خلاف ایک منظم کیمپین چلائی تھی اور اس پر تقریباً 20 سے زیادہ پروگرام کیے تھے، جس پر عدالت نے غریدہ فاروقی کو طلب کر لیا اور جسٹس عمر عطا بندیال نے اپنے ریمارکس میں صاف الفاظ میں کہا کہ ہم آپ کو اپنے مذموم مقاصد کے لیے ڈیم کے خلاف پروپیگنڈا نہیں کرنے دیں گے، اور شدید ترین ہزیمت اور ضلالت کے بعد غریدہ فاروقی نے معافی مانگ کر جان چھڑائی تھی۔ ایک موقع پر جسٹس عمر عطا بندیال نے غریدہ فاروقی سے سوال کیا کہ آپ یہ بتائیں کہ پیپرا کن الفاظ کا مخفف ہے، تو غریدہ فاروقی نے کہا کہ وہ نہیں جانتی، تو اس بات پر پوری عدالت میں کہکے لگے کیونکہ موصوفہ بار بار ذکر کر رہی تھی کہ پیپرا قوانین کے مطابق میں نے صحیح پروگرام کیا ہے، جس پر ان سے یہ سوال کیا گیا کہ ذرا پیپرا کا مطلب بتا دیں، تو یہ بتا نہ سکی۔ اس پر جسٹس عمر عطا بندیال نے کہا کہ آپ صحافی ہو کر نہیں جانتی کہ پیپرا کا کیا مطلب ہے، تو آپ کو شرم آنی چاہیے، پیپرا کا مطلب نہیں پتا اور آپ ڈیم پر لوگوں کو گمراہ کر رہی ہے۔ اتنی بے عزتی اور ذلالت کسی عزت دار بندے کی ہوئی ہوتی تو وہ بھی دنیا چھوڑ دیتا، لیکن غریدہ فاروقی پھر اگلے دن ایک نئے چہرے اور ایک نئے پروپیگنڈے کے ساتھ ٹی وی پر بیٹھی تھی، کیونکہ ظاہر ہے نون لیگ سے پیسے جو ملتے ہیں اس کو سارے سوشل میڈیا پر شہباز شریف کی رکھیل کے طور پر جانا جاتا ہے، جس نے سرکاری وسائل اور پیسے تو چھوڑیے سرکاری وزیر اعلیٰ پر ہی قبضہ جما لیا۔ وہ شہباز گل سے سوال کر رہی ہے کہ 500 روپے کے عام سرکاری پیسوں سے خریدے گئے تھے، اور کشمیر کے نام پر کیے گئے اس پروگرام کو جس طرح تباہ کیا گیا ہے اور کشمیر کاز کو جس طرح نقصان پہنچایا گیا ہے، اس کی تمام تر ذمہ داری غریدہ فاروقی نامی جعل ساز صحافن پر عائد ہوتی ہے، اور عدالت کو چاہیے کہ جس طرح اس FA پاس دھندے والی صحافن نے ڈیم پر پروگرام کیے تھے اور اس کو ڈیم پر پروگرام کرنے سے روکا گیا تھا، خدا کے لیے اس کو کشمیر پر بیٹھ کر پروگرام کرنے سے بھی روکیں، کیونکہ یہ کشمیر کاز کو نقصان پہنچا رہی ہے۔